आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सूफ़ी गाइड्स में मैं आपको वेलकम करता हूँ। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ हस्ब मुल्क क़िबला शाह साहब तशरीफ़ फरमा है। ये प्रोग्राम DMTV की तरफ से एडवर्टाइजमेंट और एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम है। अगर किसी को कोई हेल्थ इशू है तो अपने डॉक्टर GB से रब्ते में रहे। अगर किसी का कोई कानूनी पेचीदगी है तो अपने सोलिसिटर से रब्ते में रहे। इस प्रोग्राम में खासतन मुख्तलिफ़ कुरानी उलूम और हरूफ अबजद की रोशनी में आपकी रहनुमाई की जाती है। अगर किसी को भी कोई भी मसला हो, वो हमारे साथ लाइव आके अपनी प्रॉब्लम बयान कर सकता है। आपकी TV स्क्रीन पे हमारे नंबर मौजूद होंगे। 2-3 सवालात के बाद लाइव कॉलों का सिलसिला खोल दिया जाएगा। जो भी आना चाहे आ सकता है, और जो ना आना चाहे, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, कुछ डिटेल में बात करना चाहता होता है, कुछ नाम नहीं बताना चाह रहा है, या कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जिनके साथ उन हजरात की सहूलत के लिए क़िबला शाह साहब के नंबर प्री बुकिंग के नाम से दिए गए आपकी TV स्क्रीन पे, और नोट कर लें। आफ्टर प्रोग्राम आप क़िबला शाह साहब से उन नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं। क़िबला शाह साहब आपकी भरपूर तरीके से रहनुमाई फरमाएंगे। तो अब हस्ब मुल्क सबसे पहले क़िबला शाह साहब की खिदमत में चलेंगे और अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करेंगे, तो उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। शाह साहब, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम और जुमा मुबारक भी है आज। कैसे हैं आप? ठीक है, जुमा मुबारक भी है। मुबारक सब लोगों को, व्यूअर्स को, जितने लोग हैं DM स्टूडियो में, सब आपको भी जुमा मुबारक। तो शाह साहब, ख़त्म का पहले काफ़ी अरसे से ख़त्म सैटरडे, इस दफ़ा संडे। हाँ, क्योंकि लोग आ रहे हैं, कुछ कनाडा से भी आने मांगते हैं, वो पहले पहुंच जाएंगे कनाडा वाले। जो मसला है वो अमेरिका से आने वाले का है। ठीक है। जो एक कॉलर जो फ़ोन भी करते हैं, रशीद साहब, तो उनकी वजह से उन्होंने कहा कि संडे मॉर्निंग आ सकता हूँ मैं। तो फिर हमने कहा ठीक है, संडे रख लेते हैं कि कोई नहीं, डजंट मैटर, इट्स बैंक हॉलीडे एज वेल। इट्स नॉट दिस संडे, इट माइट बी नेक्स्ट संडे। अभी मैं माइट बोल रहा हूँ क्योंकि ये इन्विटेशन ओनली होता है, सिर्फ बताया जाता है, तो बुलाया बताएंगे आप। हाँ, क्योंकि जगह की तंगी की वजह से। ठीक, तो ये थैंक यू वेरी मच साहब। तो नाजरीन, अभी हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मौजू हमारा कुछ इस तरह से है कि आपकी जो है 10-15 मिनट तक जो है हम कॉलों का सिलसिला शुरू करेंगे, बट प्री बुकिंग का नंबर पे आप जा सकते हैं आफ्टर प्रोग्राम क़िबला शाह साहब के। बट जो प्रोग्राम का मैं आगाज़ की बात कर रहा था, जो हमारा आज का मौजू है, वो जो पिछले प्रोग्राम हमने किए हुए हैं, कोई नाज़रीन की रिक्वेस्ट आई है, व्हाट्सएप पे भी आई है, फेसबुक पे भी आई है, और यूट्यूब सूफ़ी चैनल पे जब प्रोग्राम देखते हैं तो कुछ की रिक्वेस्ट है कि दोबारा इस सवालात के जवाब दिए जाएँ। कुछ वजह है, इस वजह से हमने फिर जो रैंडमली जो पिछले प्रोग्राम है उसमें से कुछ सवालात रखेंगे इंशाल्लाह क़िबला शाह साहब की खिदमत में, और वो जो है उसके आंसर लेंगे। तो सबसे पहले एक छोटी सी बात है कि एक दफ़ा जनाब मूसा ने पाक परवरदिगार से अर्ज़ की कि हालक मुझे मेरा वो अमल बता कि जिसको तू बहुत ज़्यादा पसंद करता हो, ताकि मैं उसे बार बार करूँ और हर बार करूँ। तो हालक अकबर ने जवाब दिया कि मूसा, कभी उन्होंने देखा है एक छोटा बच्चा जब उसकी माँ उसे नाराज़ होती है, गुस्सा करती है, मारती है, बट फिर भी वो उसकी तरफ लपकता है, भूल के फिर उसकी तरफ जाता है। तो मुझे भी वही बात पसंद है कि जब मेरा बंदा ढेरों मुसीबतें, परेशानियाँ, तकलीफ़ें, दुख, इम्तिहानात और हर किस्म की मुश्किल के बावजूद मेरी तरफ लपकता है, तो ये उसकी सबसे ज़्यादा बात मुझे पसंद है। तो मैं ये छोटी सी बात थी जो आपकी खिदमत में अर्ज़ की, आप समझ तो गए होंगे, बट क़िबला शाह साहब की मैं नज़र में ये हैज़ ए क्वेश्चन रखूँगा, वो आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या है। क्या सब सवाल मेरा इस हवाले से ये है कि रूहानियत, तसव्वुफ़, सूफ़ीज़म जो भी कह लें, इसमें इस चीज़ को अपने ऊपर क्या लागू किया जाता है कि जो भी मसला हो, जो भी परेशानी हो, जो भी तकलीफ़ हो, उसके बावजूद बस उसी की रस्सी को थामो। कभी नुकसान भी होते हैं, कभी फ़ायदे भी होते हैं, कभी मसले भी आते हैं, परेशानी वाली। तो क्या इसको किस हद तक लागू किया जाता है? देखिए, आपका सवाल जो है ना, अगर आप एज सूफ़ी मेरे से पूछेंगे, क्योंकि सूफ़ीज़म से, तसव्वुफ़ से मेरा वास्ता है, और ये नहीं कि मैं अभी से कर रहा हूँ, 100 साल से ऊपर से हमारा ख़ानदानी ये एक वो है, यानी कि हम करते हैं, ये नहीं कि काम है, हमें ये एक फ़राइज़ दिया गया हुआ है अल्लाह की तरफ से, एक मेहरबानी कह लें या जो भी है। देखिए, हम रस्सी को उस वक्त थामा जाता है जब छोड़ा जाए। हम अपनी बात कर रहे हैं, अपने घराने की, मेरा पूरा वालिद साहब के ख़ानदान की तरफ से। हमारे यहाँ ये समझते हैं कि रस्सी को उस वक्त थामा जाता है जब छोड़ा जाए। जो छोड़े ही ना वो थामेगा कैसे? ठीक, यानी कि इस तरह की बात है कि वो पकड़ने वाली और छोड़ने वाली बात ही नहीं है, हमने पकड़ी ली है बस, उसको दोबारा पकड़ने का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। हमने बस पकड़ा हुआ है, उसका दामन थाम लिया हमने, जिसका दामन थामना था हमने थाम लिया। अब वो जिस तरफ घसीटता फिरे हम उस तरफ घसीटते जाते हैं। हम ये सोचते नहीं है कि ये उसकी तरफ से है या नहीं है, या क्या नहीं है, हम उस तरफ, हमारा पाथ कुछ और है। अच्छा, एक आम आदमी के हवाले से जब थोड़ा सा सुकून में होता है ना, वो बहुत सारी चीज़ें, नमाज भी कम हो जाती है, अल्लाह को भी कम याद करता है, ये वो जब परेशान हो फिर वो रस्सी थामता है। वो उसको कई फॉर्मेशन है, आजमाइश भी होती है कुछ लोगों का भी, जो भी
کسی وجہ سے کچھ بھی ہو، مگر اللہ کی رسی کو نہ چھوڑے بس. ٹھیک. وہ یہ ایک چیز جیسے ہم کرتے ہیں اس طرح کی چیزوں کہ چھوڑنے پکڑنے والی بات ہی نہیں ہے، یہ پکڑ کے رکھے بس. اچھا صاحب، انسان تو کمزور ہے، غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، گناہ کی طرف بھی مرتکب ہو جاتا ہے، کچھ ایسے عمل ہو جاتے ہیں کہ جو اس کی بارگاہ سے نکالا جاتا ہے. دیکھیں اللہ اس حالت میں بھی تو پھر رسی اس حالت میں دیکھیں چیز یہ ہے کہ انسان کمزور نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو کمزور بنا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پرفیکٹ ڈیزائن کیا ہے. اگر انسان کمزور ہے اور وہ اللہ کی رسی کو بار بار چھوڑ پکڑ رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ ڈیزائننگ میں فالٹ ہو گئی اللہ کے. تو قیامت والے دن اس کو جواز ہو گیا کہ جی اللہ تعالیٰ کو بولے گا کہ بھائی آپ کے ڈیزائن میں فرق تھا، ہے نا. کمزور نہیں ہے، مرضی ہے اس کی، یہ چوائس ہے اس کی، کمزور نہیں ہے یہ. اگر کمزوری ہو گئی تو اس کا مطلب تو یہ کہ بنانے والے، تخلیق کرنے والے نے، خلق کرنے والے نے غلطی کر دی ہے. ڈیزائننگ میں فالٹ، ڈیزائننگ میں فالٹ نہیں ہے، مسئلہ سوچ کا ہے. کیونکہ سوچ میں فرق ہے آدمی کے، کہ وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں یہ کیا کہتے ہیں اس کو، کہ رسی چھوڑوں پکڑوں، چھوڑوں پکڑوں، جب چاہے پکڑ لی، جب چاہے چھوڑ دی. نہ، اللہ تعالیٰ نے فکس رکھا ہوا ہے. ہاں، میں نے اس حوالے سے ایک کمزوری کی بات کی تھی، کیونکہ آپ کے والد صاحب کی بک میں بھی ہے اور بارہا یہ حدیث میں بھی بات آئی ہے کہ انسان کی فطرت میں ہے جھکنا. تھوڑی سی مسئلہ بنا نہیں، اس کی فطرت میں جھکنا، اسٹیٹ میں جھک جاتا ہے کہ بس. یہ کمزوری اس میں ہے کہ وہ ان چیزوں کو سامنے ڈٹ کے کھڑا ہونے کی طاقت اس میں نہیں. کمزوری اس کی جھکنا، دیکھیں اللہ کے سامنے یا کسی اور کے سامنے جھکنا ایک کمزوری، ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. ٹھیک. باقی کمزوری یہ کہنا کہ اللہ کی رسی کو چھوڑ دینا، بالکل وہ کمزوری نہیں ہے، وہ مرضی ہے آپ کی. دیکھیں انسان کو پوری سوچ کی آزادی ہے. ابھی یہ سوچ کی آزادی ہے کہ میں یہاں قرآن رکھ کے بیٹھوں یا نہ بیٹھوں. میری یہ سوچ کی آزادی ہے کہ رات کو ویکینڈ ہے آج، کہ میں کسی اچھی جگہ جاؤں یا کسی ایسی جگہ جاؤں جہاں غیر شرعی کام ہو رہے ہوں. یہ میری سوچ کی آزادی ہے، اس کے اندر مرضی اور مشیت کسی کی نہیں ہے، نہ اللہ تعالیٰ کی ہے نہ شریعت کی ہے. یہ میری اپنی مرضی ہے. اس چیز کو ہاں باقی وہ جو بات ہے وہ آپ کی صحیح ہے کہ وہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے جھکنے کا سسٹم تو ابھی تھوڑا سا جو ہے ہمیں چٹکی ماری جائے ہم بولتے ہیں ہاں ٹھیک ہے بولو کیا کام ہے، اتنی سی بات ہے. جیسے کل ہم جب معجزہ تھا، معجزے میں بیٹھے ہوئے تھے، کافی سوالات اور جواب بات ادھر بھی ہوئے تھے. ان میں سے ایک سوال تھا جو بات ہو رہی تھی بیسکلی کہ جو ہے معاف کرنے کا عمل. جب یقین آتا ہے تو پھر یہ یقین کیوں نہیں انسان میں آتا کہ معاف بھی کرنا اسی کی طرف سے ہے، وہ چاہتا ہے کہ معاف کرو. تو یہ چیز جیسا کیوں یہ بیلنس نہیں رہتی چیز؟ کیونکہ آپ بھی جواب دے رہے تھے، میں چاہتا ہوں ریپیٹ تھوڑا سا اس بات کو کریں کہ ناظرین بھی سن سکیں. دیکھیں چیز یہ ہے کہ وہ چاہے نہ چاہے وہ بات کی بات ہے. جب آپ کا یقین ڈیفینیٹلی ہو گیا نا کہ اللہ تعالیٰ میرے سارے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے، تو پھر معاف کرنے کی طاقت بھی اسی کے پاس ہے. سبحان اللہ. مگر وہ چیز یہ کہ آپ کی اپنی کمزوری، جو میں کل بات کر رہا تھا، میری اپنی کمزوری کی میں اپنی بات کر رہا ہوں، کسی اور کی نہیں، کیونکہ لوگ پھر یہ نہ بولیں کہ ہماری بات کر رہے ہیں. میری اپنی کمزوری ہے کہ میں معاف نہیں کر پا رہا. کیوں؟ کیونکہ میرے پاس مسئلہ یہ ہے کہ میرے پاس وہ طاقت نہیں ہے کہ میں سزا دے سکوں. اگر میرے پاس سزا کی طاقت ہو تو میں معاف کبھی نہ کروں. انسان یہ اس کے اندر فطرت میں ہے یہ چیز، بے شک، یہ قدرت کا نظام ہے. بے شک پسند بھی اسی چیز کو کیا جاتا ہے کہ جس کے پاس اقتدار ہو وہ معاف کرے. ہاں، یعنی کہ جیسے ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بادشاہت ہے روحانی، ٹھیک ہے نا، ایک الگ فریضہ ہے ہمارا کام کرنے کا. اس بادشاہت کے تحت ہم کسی کو چھوڑ دیں کہ ٹھیک ہے ڈزنٹ میٹر، لیو اٹ، اس کا ذکر ہی نہ کرو، اس کو یعنی کہ اس کو جتنا آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ کر دو کہ وہ ختم ہو جائے چیز. کیونکہ آخر و کار ہم بھی انسان ہیں، سوچ ہماری بھی پختہ نہیں ہوتی اس طرح، بے شک کہیں نہ کہیں بھٹکتی اور پھرکتی رہتی ہے. کوئی شک نہیں. تو اسی لیے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، ہم اس کو آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ کر دیتے ہیں اور پھر یہ کہ اللہ کے یقین کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں. کیوں اللہ کے اوپر کیوں چھوڑتے ہیں؟ کیونکہ اس کے عدل کا انتظار کرتے ہیں. کل شاہ صاحب اس بات کو میں کٹ کر کے، کل ہی کی محفل میں ایک بات تھی کہ آپ نے کسی بندے سے کہا، جاننے والے تھے، کہ بندہ آپ کے پاس آئے گا، اپنے میرے پاس لانا ہے. میں نے اس کو کہا کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو یقین دلاتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہو کہ اس چیز سے یقین پختہ ہوتا ہے بندے کا مزید، کہ جو چیزیں بیسکلی آپ کو بتانے کہہ لیں یا کچھ میں بات بتاؤں، بتانے پوچھنے کو تو آپ یوٹیوب پہ چلے جاؤ، صوفی گائیڈنس چینل ہے، ہر پروگرام میں دیکھ لو. بتانے پوچھنے کا تو میں نے حد ہی کر دی ہے، میں نے کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے. اور نہ یوٹیوب پہ اتنا بتانے پوچھنے کا سسٹم ہے. لائیو کالرز کا ڈی ایم پہ جتنا سسٹم ہے اتنا کسی چینل پہ نہیں رہا ہے. البتہ یہ کہنا چاہیے کہ جو اس چیز کی بالکل میں سمجھ گیا، جو وہ ہوتی ہے نا ٹرینڈ سیٹنگ، وہ ڈاکٹر ملک نے کی تھی لائیو کالنگ کی، اور اب جو ہے وہ ہر کوئی کرنے لگ گیا ہے. بٹ اس چیز کی ٹرینڈ سیٹنگ بتانے پوچھنے کی تقریباً میرے خیال سے
پتہ نہیں کتنے پروگرام ہیں، کتنے سارے ہی پروگرام ہوں گے، کچھ جو مس ہو گئے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. باقی بتانے پوچھنے کی تو حد کر دی ہے ہم نے اس پہ، میرے پروگراموں میں خاص طور پہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ چیز غلط صحیح. وہ بتانے پوچھنے کو یوٹیوب میں جس زاویے سے پوچھا تھا وہ یہ تھا کہ بیسکلی جو دوسرے لفظوں میں پوچھتا ہوں کہ کسی بھی چیز کا ٹائم پہ بندوبست ہو جانا، ایک روحانی آدمی کے سوچ پہ میں بات کر رہا ہوں کہ وہ کیا دیکھتے ہیں اس چیز کو، کہ ٹائم پہ ایک چیز کا بندوبست ہو جانا اس کے یقین کو مور امپروو کرتا ہے، اس کے یقین میں اضافہ کرتا ہے، یا کہ یہ بس وہ یہی سمجھتا ہے کہ یہ بس اللہ کی طرف سے تھا، بس اللہ کی طرف سے تھا، بس اتنا ہی ہوتا ہے. یقین کو پختہ نہیں ہونا چاہیے. جب آپ کا یقین ہو جاتا ہے تو پھر پختگی نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں آپ کو میں ایک مثال دوں، پہلے والے سوال کا پہلی چیز تو جو گائیڈنس کے تھرو کسی کو بتانا، اس میں یقین کا پختہ ہونے کی بات نہیں، اس میں ہمیں یہ ہوتا ہے کہ وہ آدمی آئے گا اس کی مدد کرنی ہے، ٹھیک، اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کام ہو جائے گا کیونکہ گائیڈنس کے تھرو آ رہا ہے وہ، ٹھیک ہے نا. پہنچنا نہ پہنچنا یہ ایک اب الگ مسئلہ ہے، کیونکہ چیز یہ ہے کہ گائیڈنس یہی ہوئی ہے کہ وہ بندہ ہے وہ لے کر آئے گا، بس ختم ہو گئی بات. ٹھیک ہے نا صاحب. یہ تھوڑے سے پچھلے پروگرام میں سے 2-3 کویشچن تھے جو کہ یقین کے حوالے سے تھے. ابھی میں کشف پہ تھوڑا سا چاہوں گا کہ 1-2 سوال پوچھنے کے بعد پھر اور پروگرام پہ جائیں گے. تو کشف اس کی تھوڑی سی تعریف کر دیں کہ کشف ضروری کیوں ہے. ہاں، یہ بھی کشف جو ہے پہلی چیز تو ایک کیفیت ہے، کسی چیز کے اوپر کمانڈ حاصل کر لینا غیبی طریقے سے. ٹھیک، یعنی کہ جو کوئی بھی چیز ایسی ہو جو نظر نہ آ رہی ہو اس کے اوپر آپ کمانڈ حاصل کر لیں. جیسے قلب پہ جو ہے کشف حاصل ہو جانا، کسی علوم پہ کشف حاصل ہو جانا، یا یہ کہ غیبی جو بتانا پوچھنا ہے، لوگ کہتے ہیں یہ بھی کشف ہوتا ہے، کشف کی فارمیشن ہے. ارسال حواتف کا ہو جانا آدمی کے پاس، یہ بھی کشف کی کیفیت میں آتا ہے. تیل ارض کر دینا یہ بھی کشف کی کیفیت میں آتا ہے. تمام کیفیات جو ہے وہ کشف کے زاویے میں آتے ہیں روحانی علوم کے، بنسبت یہ کہ وہ روحانی علوم ہو، دنیاوی علوم نہ ہو. ٹھیک ہے. تو کشف کی یہ ایک اتنی سی چیز ہے کہ کسی چیز کے اوپر کمانڈ یا کنٹرول، اور وہ بھی قرآنی علوم کی وجہ سے. تو صوفیزم یا روحانیت جو اب قرآنی علوم کا بھی ہے نام دیتے ہیں، کشف کا ہونا ضروری ہے. یس، کشف کے بغیر آپ تشخیص کیسے کرو گے؟ کشف کے بغیر آپ حل کیسے کرو گے؟ کشف تو ایک راستے کی چیز ہے، ایک پکڑ ہے، وہ ایک پکڑ ہے، وہ آپ کو پکڑ لیتی ہے، آپ اس کو نہیں پکڑتے. تو ہمیشہ یاد رکھنا کہ روحانیت میں جب آپ سفر پہ چلو، آپ کسی چیز کو نہیں پکڑو گے، چیزیں آپ کو پکڑیں گی چھوڑیں گی، پھر آگے چلو گے. پھر اچھا جب انٹرچینجبل چیز آئے گی، جب کوئی چیز چینج ہوگی، یعنی کہ ایک چیز ختم ہوگی دوسری چیز شروع ہوگی، پھر آئے گا کیا کہتے ہیں اس کو، کہنا کہ پرواز جو ہے خالی ہو جاتی ہے، آپ ویران ہو جاؤ گے. جیسے علم کی پڑھائی میں 800 کے بعد جو آخری پڑھائی ہے 21ویں دن وہ 800 کی ہے، اس کے بعد 22nd ڈے 1 کی پڑھائی ہوتی ہے. وہ جو 800 اور 1 کے بیچ کا جو گیپ ہوتا ہے نا 24 گھنٹے کا، وہ جو ہے ویرانیت کا گیپ ہوتا ہے. وہ صاحب علم کے لیے بڑا عذاب ہوتا ہے. ان دنوں تو نام ملتا ہے وہ کسی سے کوشش کرتا ہے بات بھی نہ کرے، کیونکہ وہ خالی ہونے کی وجہ سے اس میں غصہ بہت آتا ہے. ٹھیک، بالکل، بہت خوبصورت جواب. ابھی آپ نے پچھلے پروگرام میں 4 حالتیں انسان کی بتائی، پاسٹ، پریزنٹ، فیوچر اور کیفیت الحادثہ. پاسٹ میں بھی پروگراموں پہ بے انتہا صوفی چینل پہ جائیں لوگ تو میرے خیال ہے ہزاروں کے حساب سے ان کو پروف ملیں گے کہ پاسٹ میں آپ کشف کو کیسے استعمال کرتے ہیں. پریزنٹ میں بھی پروف ہے، فیوچر میں بھی آپ بار بار کہتے ہو کہ کچھ کہتے ہو بٹ کہتے ہو کچھ شریعت پابند کر دیتے با خدا دیوانہ باشد با شریعت. میرا جو سوال ہے وہ چوتھی حالت کے بارے میں ہے کہ کیفیت الحادثہ جو حالت ہے کشف، اس میں کہاں تک عمل دخل حاصل کر سکتا ہے یا کہاں تک جا سکتا ہے؟ دیکھیں حادثے کی صورت جو ہے نا، قتل جو ہے ایک حادثے کی صورت ہے، کار ایکسیڈنٹ ایک حادثے کی صورت ہے. بے شک. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر جان لے لی گئی، جب ایکسیڈنٹ ہو گیا، آدمی کا ہاتھ پیر کٹ گیا، یا کوئی بھی انسیڈنٹ ایسی چیز ہے جو ان ایکسپیکٹڈ آ گئی بغیر کسی وجہ کے، اولاد کا مر جانا اللہ نہ کرے اور کوئی اس طرح کی چیز. کشف جو ہے نا ان چیزوں کو یعنی کہ سمجھ لیں کہ ہم یعنی کہ کس طرح ڈالا جائے اس کو ورڈز میں، کیفیت الحادثہ جو ہے نا اس کے بارے میں ریڈنگ کر دینا کوئی یعنی کہ کوئی غلط بات نہیں، بتا دینا کہ یہ حادثے کی کیفیات جو ہے نا پتہ چل جاتی ہیں، بشرط یہ کہ حادثے کی ہو. دیکھیں میں 2 بات کرتا ہوں کہ سب سے امپورٹنٹ چاہے زندگی میں آدمی کے 3 ہی ٹائم ہوتا ہے، ایک پیدا ہونے کا وقت، ایک مرنے کا وقت اور ایک نکاح ہونے کا وقت. کیونکہ نکاح ہونے کا وقت بھی وہی وقت ہے جو پیدا کرنے کی طاقت ہے. ایک انسان کو ایک طاقت دی گئی ہے، جب آپ نکاح کر لیتے ہیں تو آپ کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جی اللہ کی طرف سے آپ کے پاس ایک پرمٹ آ گیا کہ آپ اگلی جان پیدا کر سکو. ٹھیک. اگر آپ نکاح کے بغیر پیدا کرو گے تو کیا ہوگا؟
وہ غلط ہے، غلط ہے، غیر شرعی ہے. طاقت تو ہے آپ کے پاس بے شک. مگر اللہ کی طرف سے پرمیسیبل نہیں ہے. بے شک. دیکھیں ہم جو بات کرتے ہیں وہ بات بہت کم سننے میں آتی ہے بے شک. جبکہ ہے لاجیکل چیز، بٹ اٹس ویری، یعنی کہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، نہ کوئی پرواہ کرتا ہے ان چیزوں بے کی. شک. مگر نکاح جو ہے ایک پرمٹ ہے. یہ 3 کیفیات کے علاوہ کوئی اور کیفیت کے بارے میں ریڈنگ دے دینا اگلے 6 مہینے 7 مہینے، اس کے اندر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی برائی نہیں ہے، بے شک. جبکہ علم غیب ہے. یہ دیکھیں کل کے بارے میں لازمی بتا دینا کہ جی پاس ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ بھی علم غیب میں آتا ہے. بٹ وہ چیز یہ کہ تھوڑا سا فلیکسیبلٹی، کیونکہ چیز یہ ہے کہ ایک حادثے کی صورت ہوتی ہے، صدقہ خیرات سے پڑھنے سے کوئی چیز مسائل حل ہو جاتے ہیں. دیکھیں کوئی غلط چیز تو نہیں بتا رہا نا. اگر آدمی بتا رہا ہے، کوئی بھی بتا رہا ہوں، میں اپنی بات نہیں کہ کوئی بھی بتا رہا ہوں، کوئی غلط چیز تو نہیں بتا رہا نا. وہ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ جا کے 5 کلو کیا کہتے ہیں اسے گوشت جو ہے جا کے کسی جانور کو ڈال دو. قرآن نہیں بتا رہا ہے نا پڑھنے کو. ٹھیک ہے، بے شک. یہ سب میں کیونکہ جواب لمبا ہو جائے گا اور میں نے اور بھی سوالات بہت پوچھنے ہیں. یہ سب کشف آ جانا بیسکلی ایک مثال میں ایسے دوں گا کہ کسی کے پاس ایک چیز کا ہونا اور اس کے استعمال کرنا میں بڑا فرق ہوتا ہے، بہت گیپ ہوتا ہے اس چیز میں. تو کشف آ جانا ایک علیحدہ بات ہے، بٹ اس کا استعمال شاہ صاحب مشکل ہے یا آتا ہے تو استعمال ہو جاتا ہے؟ عام آدمی کو پہلی چیز تو کشف آتا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. کشف کی کیفیت ہی ڈیفرنٹ ہوتی ہے. کشف کی کیفیت میں یہ ہوتا ہے کہ آدمی ملا 1 سیکنڈ میں، اس نے کوئی بات کی پوچھی، اس کو پتہ ہوتا ہے. وہ جو چیز جو میں نے 3 دن پہلے کسی کو 4 دن پہلے کہا کہ کمرے میں میرے علاوہ nobody knows only I know، کشف کی وہ کیفیت ہوتی ہے کہ آپ کو اتنا کمانڈ ہوتا ہے اور اس میں غرور تکبر نہیں ہے. جو چیز آدمی کے پاس ہوتا ہے وہ اسی کی بات کرتا ہے. ٹھیک ہے نا. ایک آپ کے پاس بینٹلی ہے فار ایگزامپل، تو آپ بینٹلی ہی کی بات کرو گے. شہزاد جو ہے ایک پروڈیوسر ہے، وہ پروگرام پروڈیوس کر کے ڈائریکٹ کر سکتا ہے، آن ایئر بھیج سکتا ہے، وہ اسی کی بات کرے گا. جو چیز جس کے پاس ہوتی ہے وہ اسی کی گن گائے گا. کشف کا ہونا اور گن گانا وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. وہ کر سکتا ہے، اس کے پاس وہ طاقت ہے، طاقت ہے اس کی. بے شک. جیسا ابھی میں جو علم الاعداد ایک ایسا وسیع علم ہے جو آپ کے خاندان بیسکلی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے خون میں دوڑتا ہے. یہ مثال بھی موجود ہیں، یوٹیوب پہ بھی موجود ہیں، فیس بک پہ بھی ہے، سب کچھ ہے. بٹ اس کا میں زیادہ نہیں کہوں گا، بٹ میں سوال جو رکھوں گا آپ کی خدمت میں کہ عدد کے حساب سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کچھ عدد ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو روحانیت میں زیادہ عروج ملتا ہے، کچھ عدد ایسے ہوتے روحانیت میں آ سکتے ہیں بٹ ان کو روحانیت میں اتنا عروج نہیں ملتا. ہاں کچھ عدد ہیں ایسے جو روحانیت کی، جن کی طرف جو ہے روحانیت یا عبادت. دیکھیں عبادت سٹارٹ ہوتی ہے پھر روحانیت شروع ہوتی ہے. پہلے عبادت سٹارٹ ہوگی پھر روحانیت شروع ہوگی. بس عبادت کے بغیر روحانیت نہیں چلتی. ٹھیک. میں جو بات کرتا ہوں دوبارہ میں نے وہ شعر دوبارہ پڑھوں گا، با خدا دیوانہ باشد با شریعت. اللہ کی راہ میں میں بھلے پاگل ہو جاؤں مگر شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہیں چھوڑ سکتا. شاہ صاحب تھینک یو ویری مچ. کالر ہمارے ساتھ کافی دیر سے موجود ہیں جی، تو ظاہر ہے ہم سوال بھی پوچھنے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے معذرت بھی کرتے ہیں کالروں سے جو کہ کر رہے ہیں بٹ ان کی کال لے نہیں پا رہے. تو شاہ صاحب بعد میں ہم سوالوں کا سلسلہ جاری کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر شاہ صاحب کو میری طرف سے السلام علیکم. جی شاہ صاحب جواب خود ہی دے دیں تو بہتر. وعلیکم السلام باجی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے اللہ کا شکر، آپ کی دعا ہے. میں اپنے اور اپنے ہسبینڈ کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. جی باجی نام بتائیں اپنا اگر بتانا چاہیں تو. میرا نام ایس سے شروع ہوتا ہے. ایس سے شروع ہوتا ہے. اور شوہر کا نام؟ جی اس کا جی سے شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بچے کتنے ہیں آپ کے؟ میرے 5 ہیں. 5 ہے. شادی آپ کے پہلے سے ہوئی ہوئی ہے یا یہ پہلی ہے؟ نہیں پہلے ہوئی ہے. پہلے ہوئی ہے؟ نہیں فرسٹ میرج، ایک ہی میرج ہوئی ہے نا. ٹھیک ہے فرسٹ میرج ہے، وہی میں پوچھ رہا ہوں. جی اچھا کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ ہسبینڈ جو ہے نا وہ گھر میں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، جب سے شادی ہوئی ہے نا تب سے کرتی ہے، وہ کبھی گھر میں سیٹل رہ ہی نہیں سکے. اچھا یہ مجھے بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جی بولے سوری. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ گھر میں نہ کچھ خرچہ دیتے ہیں نہ کچھ، تو جو مجھے بینیفٹ ملتی ہیں اس سے بھی نہ میرے پیسے جڑتی ہیں نہ کچھ ہوتا ہے اس سے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ شوہر آپ کے یہاں اس ملک کے ہیں، آپ باہر سے آئے ہو؟ نہیں میں اس ملک سے ہوں، وہ باہر سے، وہ پاکستان کے تھے. ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ شوہر کا جو ہے ابھی کوئی ویزے وغیرہ کا ایشو ختم ہو گیا ہے، سارا چیز کلیئر ہو گئی ہے؟
हाँ, वो कब से 20 साल हो गए ना इस कंट्री में आए हुए। अच्छा ये मुझे बताएं, करंटली कोई कोर्ट कचहरी चल रही है इनकी? जी नहीं चल रही है। नहीं, वीजे के अलावा एनीथिंग टू डू विथ कोर्ट? नो, नथिंग, कुछ भी नहीं। इनका फर्स्ट लेटर आपने क्या जी बताया है ना? जी जी, ये फर्स्ट लेटर ही है या कोई एम या ए लगा हुआ है इससे आगे? सिर्फ यही है ना, जी है। अच्छा, आप एक काम करें कि प्रोड्यूसर को अगर आप नाम बता दें ना तो वो तहसील के कान में बता देंगे तो ऑन एयर नहीं जाएगा नाम, ठीक है ना? क्योंकि अच्छा, इनका चलो, नाम जो है मैं कोई बता- बदली हुआ है, कोई इस तरह का चक्कर नजर आ रहा है, ठीक है ना? कोई नहीं, आप सिस्टर जो है आप बता दें, या फिर जो है आप प्री बुकिंग के नंबर पे भी जाना क्योंकि- चाहें, आपकी मर्जी हो तो हाँ। आप जा सकते। तो आप बात करें शाह साहब से। हेलो। जी बाजी, अच्छा, जी बाजी, देखिए जो आप करंटली बता रहे हैं ना उसके अंदर मैं ये कर देता हूं कि आपको जो है मैं पढ़ने को बता देता हूं, ठीक है ना? क्योंकि रीडिंग मेरे पास सारी गलत आ रही है आपकी। अच्छा, क्योंकि आपके हिसाब में क्या आ रहा है, फिर आप मुझे बताइए ना। अच्छा ये बताएं, इनका सेकंड नेम ए तो नहीं है? नहीं, आई से शुरू होता है, इकबाल है। सेकंड नेम? हाँ, इकबाल। ठीक है, ठीक है, मैंने पढ़ लिया फर्स्ट नेम, ठीक है। हाँ बाजी, मैं पढ़ने को बता देता हूँ। देखिए मैं एक बात बताऊं, इनका अभी टाइम चल रहा है मुश्किल, ठीक है ना? जी, और मैं ये भी बता दूं कि मुझे जो दूसरी झलक है वो ये कि 2 शादियों की भी झलक है इनकी, ठीक है ना? मगर आप परेशान मत हो, अल्लाह ताला फजल करेगा, ये बेहतरी आ जाएगी इसमें, ठीक है ना? अच्छा हाँ, तो पढ़ने को लिख लें, मैं पढ़ने को बता देता हूँ। अच्छा, बता दे फिर। तो फाइनेंशियल जो प्रॉब्लम है उसका क्या होगा? वो भी देखेंगे, अभी मैं बता दूं। देखें चीज़ ये है कि इनका जो नाम है ना, ये बनते हैं इसकी आदत 7 साल है इनका, भारी 7 का साल है, जी। ठीक है ना? और अभी जो टाइम चल रहा है ख़ास तौर पे ये भी भारी है, इसके अंदर कोर्ट कचहरी का भी मसला होना है, ये मैंने नाम से पहले मैंने बता दिया था, ठीक है ना? और अब मैं दोबारा ये बात बता रहा हूँ, अगर है नहीं तो ये होना ही होना है, ठीक है ना? तो इसलिए वकीलों से भी राब्ते में रहे जो भी है, क्योंकि ये इनको हर तरफ से मसला बनेगा अभी, और ये मसले चलेंगे इनके नवंबर तक, ओके, ठीक है? और ओके। इनकी वालदा हयात हैं? नहीं, अलाइव है ना? अलाइव हैं, वालदा से बहुत करीब है ये? हाँ, बहुत करीब है ये। हाँ, बस देखें मैं एक बात, अब मेरे को बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, तो मैं एक आध बात ही ऐसे करूँगा कि जो मुझे पता हो, ठीक है ना? तो आप एक काम जी। करें, पढ़ लें, तो फिर अल्लाह ताला फजल करेगा। इनकी वालिद भी हयात हैं? वो फौत हो चुके हैं। बहुत हो चुके हैं। उनका नाम बता देंगे अगर फर्स्ट लेटर या कुछ भी? डी से शुरू होता है। डी फॉर डेनमार्क? जी, हाँ। इनके पहले लड़का है लड़की है वालिद के? इनका पहला लड़की है। पहले लड़की है, जी, ठीक है, ठीक है। एक काम करें बाजी, ये पढ़ने को बता रहा हूँ, ये पढ़ लें, ठीक है ना? अच्छा, हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 786 दफ़ा। या ओके, एक काम करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1900 दफ़ा रोज़ाना पढ़ें, 19 डेज तक, फिर राब्ता करें, चलो ठीक है, ठीक है इंशाल्लाह। ना? ये पढ़ के 19 डेज जो है फिर राब्ता करें कि क्या कहते हैं, स्क्रीन पे वो नंबर भी है या दूसरे नंबर पे दोबारा ऑन एयर भी आ सकता है। ये किसी टाइम भी मैं पढ़ सकती हूँ? ये किसी भी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं, भले 5 नमाजें हैं तो 5 नमाजों में डिवाइड कर लें, लेकिन नमाज पढ़ना फ़र्ज है 19 डेज तक। नमाज तो वैसे भी फ़र्ज है, अल्लाह का चलो। हुक्म है, उसमें तो कोताही ना हो तो बेहतर है, चलो इंशाल्लाह, ठीक है ना? इंशाल्लाह। ओके भाई, जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला शुक्रिया खुश आपका। रखे और मसाइल मौला पंजतन पाक के सदके में हल करे आपके, ठीक है ना? ओके, थैंक यू वेरी ओके, मच खुदा सर, आपने कॉल की। तो शाह साहब अभी हमारा ब्रेक का टाइम है, तो ब्रेक के उस पार फिर शाह साहब की खिदमत में क्वेश्चन रखेंगे और कॉलों का सिलसिला आप जारी रखेंगे। तो ब्रेक के उस पार आपसे फिर मुलाकात होती है। After the popular success of Birmingham, Iqbal's banqueting suite जी वेलकम बैक नाजरीन।
आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे नंबर्स मौजूद होंगे, तो जो भी हमारे साथ लाइव आना चाहता है उनके लिए लाइव कॉलों का सिलसिला खोला जा चुका है। तो जो ना आ सके उनके लिए प्री बुकिंग के नंबर मौजूद हैं, तो वो नंबर नोट कर सकते हैं। किबला शाह साहब के ही नंबर हैं, तो वो आफ्टर प्रोग्राम उन नंबर्स पे किबला शाह साहब से रब्ता कर सकते हैं। तो जहां हमारा सिलसिला मुनक़ता हुआ था वहां से फिर सिलसिला शुरू करेंगे, बट अभी हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, तो कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम भाई। सिस्टर अपने बारे में पूछना चाहेंगी? नहीं, मैंने ना अपनी सिस्टर के बारे में पूछना है। ठीक है, नाम बताना चाहेंगे प्लीज? सिस्टर का नाम है मिसबा रानी। सॉरी, मिसबा ठीक है, मिसबा रानी। मिसबा रानी, ठीक है मिसबा रानी, ठीक है। शाह साहब से बात और करें। उसकी वालदा का नाम है बल्कीस बीबी। बिल्किस बीबी, ठीक है, बात करें किबला शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम बाजी, कैसे हैं? ठीक है। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। जी बस अल्लाह मौला पंजतन पाक का करम। आपका नाम क्या है बाजी? मेरा नाम रुखसाना है। रुखसाना। हाँ जी, और मैंने अपनी सिस्टर के बारे में पूछना है। जी क्या मसला है सिस्टर का? उसका नाम मिसबा रानी है और उसकी वालदा का नाम बल्कीस बीबी है। मिसबा कह रहे हैं आप ना? मीम स्वाद बे हाँ। अलिफ है। मिसबा, मिसबा यही मिसबा। मीम स्वाद बे है। वही है। मिसबा, हाँ वही है वही है। हाँ मिसबा, हाँ जी जी। बोले। हाँ जी, उसकी शादी हुई है और उसके हामद का नाम है आबिद हुसैन। आबिद। आबिद ये एन अलिफ आबिद बद आबिद। हाँ आबिद, एन अलिफ आबिद दाल बद आबिद। जी, आबिद हुसैन। आबिद हुसैन, ठीक है। हाँ जी, और उसकी वालदा का नाम है सरदारा बीबी। सरदारा बीबी। हाँ जी, और इनके मतलब जरा बताएं कि इनकी कैसे गुजरेगी, क्योंकि मेरी सिस्टर की भी सेकंड मैरिज है और उसकी भी सेकंड मैरिज है। मैरिज है, ठीक है। ये आबिद हुसैन के पहले से औलाद मौजूद है? हाँ जी, एक बेटी थी। एक बेटी। और मेरी सिस्टर की भी पहले औलाद है लेकिन छोड़ अच्छा, दी। पहले शौहर का नाम बताएं मिसबा के। मिसबा के पहले शोहर का नाम था ताहिर। ताहिर। पहले बेटी थी इन दोनों से? हाँ, पहले दोनों की बेटी थी। हाँ ठीक है। और उनको अब उम्मीद से है मेरी सिस्टर ना, तो बताए तो कुछ सदका दे, क्योंकि इसकी उनके घर ना आबिद हुसैन के घर ना जो भी तकरीबन प्रेग्नेंट होता है ना वो फौत हो जाता है। हाँ वो ठहराव नहीं है, ठीक है। देखो एक तो डॉक्टर जीपी से रुजू में रहें क्योंकि ये मामला डॉक्टरी भी है, ठीक है ना। दवा लाजमी है क्योंकि सुन्नत भी है एक, ठीक है ना। बाकी मैं इस हवाले से मैं पढ़ने को बताता हूँ, ये लिख लें। अगर ये पढ़ लें रोजाना तो अल्लाह ताला फजल करेगा, ये इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ये या बाकी हो पढ़ेंगे, या बाकी या? बाकी हो, या बाकी हो। जी या बाकी हो, एग्जैक्टली यही है, या बाकी हो कि बाकी दफा? करने वाला, रखने वाला, यानी कि रह जाए किसी तरीके से, या बाकी हो। अच्छा, या बात कितनी दफा देनी पड़े? ये दिन में पढ़ेंगे आपका ये बाजी देखें, अगर पढ़ लें तो 1100 दफा तो पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक है 1100 टाइम्स, जी, ठीक है। ठीक है ना। ये एक तो ये हो गया, और बाकी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 786 दफा लाजमी पढ़नी है, ठीक है, ठीक है। ठीक है ना। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खुद एक इसमें आज़म है, क्योंकि वो चीज़ ये कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम रहम वाला है, ठीक है ना। उससे बड़ी कोई और भी सदका क्या दे अपना सदका? सदका जो है ना, देखें हर हफ्ते वाले दिन जो है इनको बोले 1-2 पाउंड सर के ऊपर से 7 दफा फिरा के किसी की चैरिटी के डब्बे में या कहीं पे डाल दें, ठीक है ना। क्या पैसे डाल दें? पैसे, हाँ पैसे। अच्छा, वो पाकिस्तान में है ना, इसलिए मैं पूछ रही हूँ। हाँ पैसे डाल दें, किसी गरीब को दे दें पाकिस्तान में। अच्छा ये मुझे बताएं कि ये जो मिसबा हैं इनके साथ जो है ये बताएं, ये इबादत वगैरह बहुत ज़्यादा करती हैं? हाँ जी, ये बहुत गुस्से वाली है। जलाल है वो, गुस्सा नहीं है। अच्छा हाँ वो क्योंकि पढ़ती ज़्यादा हैं, और ये मेरे ख्याल से ये जो है ना ये वज़ाइफ वगैरह तो नहीं बताती किसी को ये? नहीं, ऐसी बात नहीं है। वैसे बातें जो है ना किसी को सुन के आगे बता देती है फटाफट। हाँ वो इस तरह की चीज़ में दिमाग उनका ज़्यादा जो है ना इस तरफ है कि ये कर लें तो कोई हरज भी नहीं है, क्योंकि है इनमें एक रूहानी कैफियत अजीब सी, ठीक है ना। अच्छा। अगर किस्मत साथ नहीं दे रही, बस ये मसला है।
अच्छा, ये ठीक, इसकी जिंदगी ठीक गुजरेगी ना? माशाल्लाह ठीक गुजरेगी बाजी, अल्लाह ताला इंशाल्लाह। देखें, अच्छी उम्मीद रखें, पॉजिटिव सोचें। वो एक सिस्टर है हमारी, वो कहती हैं कि क्या कहते हैं उसे, कि आप पॉजिटिव बात जो है ना कम कर दी है, इंशाल्लाह पॉजिटिव चीज़ रखें। देखें, सोच में अगर पुख्तगी होगी, सफाई होगी और पॉजिटिविटी होगी तो आगे चीज़ भी अल्लाह ताला पॉजिटिव और अच्छी और साफ सुथरी प्रोवाइड करेगा। ठीक है, गंदगी की तरफ से गंदगी ही मिलेगी। ठीक है ना, डर की वजह से खौफ पैदा होता है, खौफ की वजह से आदमी गलती करता है और उस गलती की वजह से नताइज भी गलत आते हैं। तो खौफ ना, डरे ना, अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद लगाएं तो अच्छा ही होगा। अच्छा, यकीन पे दुनिया चलती है, हमारा सारा इल्म, सारा जितना हमारा मजहब है, ये सारा यकीन पे चलता है। हम मानते हैं ये कुरान है तो ये यकीन के ऊपर है, ठीक है ना। अगर हम ना माने, ये यकीन ना हो हमारे अंदर, तो ये एक किताब है बस, ठीक है ना। जी जी, तो इसी वजह से यकीन पैदा करें, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। ठीक है ना बाजी? ठीक है सर, ठीक है। तो ये पढ़ लें और राब्ते में रहें तो अल्लाह ताला फजल करेगा। मैं खुद भी दुआ रहूंगा। और मन्नत मान लें कि कोई नाम रख देंगे मोहम्मद लगा के, या ये कि क्या कहते हैं फातिमा, बच्चों के नाम डिसाइड कर लें कि कोई ऐसे नाम जिसके ऊपर मोहम्मद लगाएंगे, अगर लड़की हुई तो फातिमा लगाएंगे, तो अल्लाह ताला जो है औलाद को फिर बचा लेगा, क्योंकि इन नामों में बड़ी बरकत है। चलो ठीक है, ठीक है, ओके, अल्लाह ताला खुश रखे। ओके सिस्टर, जो भी आपका मसला हो वो अपने डॉक्टर जीबी से, जैसे शाह साहब ने बताया, वो राब्ते में रहना। नेक्स्ट कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, किसके बारे में पूछना चाहेंगे? जी, मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहूंगी। ठीक है, नाम बताना चाहेंगे बेटे का प्लीज? हाँ जी, मेरे बेटे का नाम एच से स्टार्ट होता है। एच फॉर होटल। यस। ठीक, और मैं उसकी मम, मेरा नाम भी एच से स्टार्ट होता है। ठीक है, बात करें शाह साहब से। जिस रात में बाजी, बाजी उम्र बता देंगे बेटे की? हाँ जी, बेटे की उम्र 25 ईयर्स है। जी, क्या मसला? तो मैं उसके रिश्ते के लिए पता करना है कि उसका कब तक। हाँ, मैं लिख चुका हूँ, शादी का मसला है। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि ये बताएं, गुस्सा वगैरह तो नहीं कर रहा ज़्यादा? ये जी, गुस्सा वगैरह तो नहीं कर रहा इन दिनों ज़्यादा? गुस्सा तो नहीं, माशाल्लाह बड़ा क्वाइट और बड़ा अच्छा बच्चा है, गुस्सा तो नहीं। अच्छा, अभी ये बताएं कि अभी रिसेंटली जो है फ्रॉम द लास्ट 2-3 मंथ्स इसको कोई इस तरह का मसला कि जैसे कि अंदर से बेचैनी वगैरह तो नहीं, शिकायत तो नहीं कर रहा? वो नहीं, माशाल्लाह 5 वक्त का नमाजी है, वो तो तहज्जुद पढ़ता है। बिल्कुल ऐसी बात उसने कभी बताई नहीं, कभी कही नहीं। नहीं, गलत इसमें कोई चीज़ नहीं है, इसमें गलत नहीं है, मगर बेचैनी की कैफियत का मतलब ये नहीं होता कि कोई बीमारी है। बेचैनी नहीं, मैं समझ गई हूँ आपकी बात। हाँ, कि कोई ऐसी चीज़ उसने कभी कंप्लेन नहीं की। हाँ, नहीं कंप्लेन भी नहीं है ये मैं बात कर रहा हूँ कि एंटिसिपेशन की बात कर रहा हूँ कि कोई चीज़ एंटिसिपेटेड, ही इज वेटिंग फॉर समथिंग, शादी के अलावा भी। अगर वो कहे तो मुझे पता चले ना। माशाल्लाह वो खुद इस एज में है कि वो हर बात खुद ही हैंडल कर सकता है। हैंडल कर सकता है। अच्छा, नौकरी वगैरह है इसकी? जी, नौकरी वगैरह है? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, कोई प्रमोशन वगैरह हो रही है बेटे की अभी? कोई एक्सपेक्टेड? जी, कोई एक्सपेक्टेड प्रमोशन या चेंज ओवर कोई कुछ? हाँ जी, प्रमोशन हुई है उसकी। अच्छा, हो गई है, ठीक। जी, कब हुई है ये? इसी 1-2 वीक में हुई है। हाँ, बस इसी की मैं बात कर रहा था, जो एंटिसिपेशन कह रहा था, जो कैफियत थी, जो इंतजार की या घबराहट की, इसी प्रमोशन की मैं बात कर रहा था। जॉब के देता रहता है। हाँ, ये मैं इसी की बात कर रहा था। इसका मतलब ये हो गई है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए, मैं जो बात करता हूँ वो बड़े घुमा फिरा के, बहुत सफाई से, और ये कि कुछ शरीयत को दिमाग में रखते हुए, क्योंकि चीज़ ये कि मुझे इन चीज़ों से बहुत डर लगता है शरीयत से, ठीक है ना। अच्छा, अब जो है, अब आप बताएं शादी का आपके शौहर का फर्स्ट लेटर। मेरा यही क्वेश्चन था कि कब तक इसकी शादी कब तक होगी? मैं बता रहा हूँ बाजी, 1 मिनट दें मुझे ये बताएं कि इसके शौहर, आपके शौहर का फर्स्ट लेटर बता देंगे? हाँ जी, एम चौधरी। ठीक। इसके बहन भाई कितने हैं? ये 3 बहन भाई हैं। ये सबसे बड़ा, इससे छोटा इसका एक और भाई है, टोटल एक छोटी बहन है। टोटल 4 है? टोटल 3 बहन भाई हैं। 3 बहन भाई हैं टोटल, इसको मिला के? जी, ये सबसे बड़ा है। इनका आपने एम बताया, आपका एच है ना? हाँ जी, मेरे हस्बैंड का एम है और मेरा एच है। हाँ, आपके पता नहीं क्यों मेरे को झलक जो आ रही है वो 4 की आ रही है, औलाद की। 4 वो इसलिए कि मेरी एक बेटी 2 माह की हुई थी ना, तो वो डेथ हो गई थी उसकी। वो इससे छोटी थी, ये इस बच्चे से छोटी थी, तो वो 2 माह की थी। तो इसका मतलब 4 बच्चे हो गए ना? 4 पैदा हुए,
लेकिन अल्लाह का शुक्र है 3 ठीक ठाक और एक ठीक ठीक ठाक ठाक अल्लाह हो का गई पौने थी। 4 का सब आपने कहा। 4 का देखिए, ये फर्स्ट लेटर से इतनी चीज़ें अगर पता चल जाएं तो नाम से अगर आप बताएं तो बहुत सारी चीज़ें वाजे हो सकती हैं, ठीक है ना। मैं नाम बताऊं, मेरे बेटे का नाम बेटे है का सिर्फ नाम बता दें और किसी का नाम नहीं चाहिए मुझे। जी, बेटे का नाम चाहिए और किसी बेटे का नाम हमजा चौधरी है हमजा चौधरी है, ठीक है। जी। माशाल्लाह देखने में भी खूबसूरत है ये। माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरा तो बेटा, मैं तो कहूंगी, लेकिन नहीं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत के प्यारा है। अलावा बाकी बच्चों में सबसे खूबसूरत है ये, ठीक है ना। ये मुझे तो आपकी तीनों ही अच्छे लगते हैं। हाँ, नहीं तीनों अच्छे हैं, लेकिन मैं जो देखें रूहानियत में जो चीज़ जाहिर हो रही है वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। जी। और ये तो जाहिर मुझे हो रही है, वैसे तो आम आदमी के लिए तो बातें ना नज़र भी नहीं आ सकता ये। अच्छा, जी। एक काम करें, इसकी शादी जो है ना, जो एक्सपेक्टेड है ये है नेक्स्ट ईयर जून जुलाई तक, ठीक है ना। जून जुलाई तक, नेक्स्ट ईयर। नेक्स्ट ईयर 2015 कुछ भी नहीं है, जस्ट उस तक या उसके अंदर हो उसके सकता अंदर उसके अंदर, लेकिन जून तक हो जानी चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, हाँ, और मैं एक और चीज, इस साल जून, जो ये जून है, इसमें नहीं होगी। देखिए, रिश्ता हो जाएगा कि रिश्ता भी नहीं होगा? नहीं रिश्ता हो जाएगा बाजी। रिश्ते की ही मैं बात बता रहा था। रिश्ता जो है करंटली जो है एक आ गया है या आने वाला है, यही आगे बढ़ेगा थोड़ा सा, यानी कि घसीटते पिसटते आगे बढ़ेगा। जून तक जाके कोई कंफर्मेशन हो जाएगी, मगर मैं ये बता दूं कि दोनों में ताल्लुकात हो जाएंगे अच्छा, शादी से पहले जो है ना, यानी कि ये नहीं कि अल्लाह ना करे कोई गलत बात हो, मगर वो जैसे कि दोनों एक दूसरे को पसंद करेंगे और बहुत अच्छी तरह पसंद करेंगे। इंशाल्लाह। तो और मैं ये भी बता दूं कि वो जो लड़की मैंने देखी है, जो मैंने इसके लिए पसंद की है, उसी लड़की के साथ होगा कि किसी और मैं लड़की बाजी का मैं आएगा? वही बताने जा रहा था। ये लड़की आपने यहाँ देखी है, पाकिस्तान देखी है? यहाँ लंदन में देखी है। हाँ, तो ठीक है बाजी, यहीं कर दें तो बेहतर है, क्योंकि लड़के की शादी भी इसी मुल्क में है, बाहर नहीं है। हाँ जी। तो नहीं, वो मैं यही पूछना चाह रही हूँ कि जिस लड़की को मैंने देखा है, जिस लड़की को मैंने इसके लिए पसंद किया है, उसी लड़की से होगी कि किसी और लड़की से होगी? लड़की का फर्स्ट लेटर बता देंगे? ए फॉर अल्फा। जी। लड़की छोटे से दरमियाना कद है? नहीं माशाल्लाह, वो भी टॉल है, इसकी तरह लंबी ऊंची है। कितनी लंबी होगी? 5'10"? वो 5'7", 5'8" होगी। हाँ, लंबी। क्योंकि ये 6 फीट है, वो 5'6", 5'7" है। ठीक है, 2 मिनट दें जरा। जी। ये आपके रिश्तेदारों में नहीं है? नहीं हाँ, बाहर है। कास्ट है, लेकिन गैर है। हाँ, गैर है, हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ। 2 मिनट दें। जी। इनकी वालदा का नाम एस वगैरह से तो नहीं है कहीं? लड़के की वालदा का नाम एम से स्टार्ट होता है। एन से है, ठीक है, 2 मिनट। एम फॉर मदर। एम फॉर मदर, ठीक है, 2 मिनट। जी। और वालिद का नाम? वालिद का नाम बस मैं थोड़ा सा भूल गई हूँ, मुझे। अच्छा ठीक है, डजंट मैटर, ओके। जी। ये बताएं, ये ज्यादा अरसा नहीं हुआ है मिले आप लोगों को? नहीं, अभी तकरीबन 5-6 वीक हुए हैं। हाँ, 5-6 वीक हुए हैं, ज्यादा अरसा नहीं हुआ है मिले हुए। और ये जो है वैसे जो है खानदान जो है ये शरीफ लोग हैं, सादे लोग हैं। हाँ, तो हम लोग भी चाहते हैं ना कि हो जाए, लेकिन वो भाई भी थोड़ा सोच में भाई पड़े हुए हैं। अकाउंटेंट या बैंक में तो नहीं है कहीं कोई हिसाब किताब वाला? इसका भाई वगैरह कोई बैंक में तो नहीं है, या बहन? इसका ये लड़के का? हाँ, लड़की का तो नहीं, बैंक में तो नहीं है। वो उसका एक ही भाई है, वो पढ़ रहा है अभी। तो लड़के का भी कोई पढ़ रहे हैं से मतलब काम नहीं कर रहा, हिसाब छोटा, किताब? उससे सारे छोटे हैं। ये मुझे बताएं, अकाउंटिंग वगैरह तो नहीं पढ़ रहा कोई इस ये तरह? लड़की जो है, जो लड़की का मैंने आपको बताया ना, ये अकाउंटिंग में है। अच्छा, लड़की खुद अकाउंटिंग में है? हाँ जी, ऐसी ऐसी बातें निकल रही हैं। हाँ ठीक है बाजी, ये देखिए वो माशाल्लाह, वो लड़की जो है ना, वो अकाउंट की जॉब कर रही है। हाँ, वो देखें झलक तो ऐसे ही होती है कि इधर से उधर पता नहीं चलता, क्योंकि सिर्फ सिर्फ हर्फ है, वो भी 2 ही आदमियों के हैं और तो कुछ भी नहीं है। तो ये तो अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि जो इतना भी पता चल जाए। एक काम करें बाजी, आप ये रिश्ते को आगे बढ़ाएं, अल्लाह ताला फजल करेगा, ठीक है ना। वो बस लड़की वाले थोड़ा एकदम से उन्होंने कह दिया नहीं हमने नहीं, लेकिन मेरा दिल वहाँ ही लगा हुआ है। हाँ, तो एक काम करें, वालों ने एकदम से कह दिया ना मुझे कि भाई नहीं, हम कोई अभी बाद में देखेंगे। हाँ, मैं देखे पढ़ने को बता देता हूँ उस हवाले से, हाँ, तो पढ़ लेंगे तो अल्लाह ताला फजल करेगा। आप मुझे पढ़ने को बताएं, मैं फिर ना इंतजार करूंगी इंशाल्लाह उनका कोई मुझे अच्छा सा जवाब आ जाए। हाँ, आप जरा सा दरवाजे का नंबर बता देंगे घर का? हाँ जी, 11। ठीक है, ये पढ़ लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 786 दफा। जी। लड़के का नाम हमजा बताया ना आपने? जी।
اور ٹھیک ہے شاہ صاحب، ہمارے پاس 3 منٹ رہ گئے ہیں. بس وہ ایک کام کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 دفعہ پڑھ لیں، اور جی کوئی ایسی جھلک، ایک کام کریں سورہ مریم 11 دن تک پڑھ کے روزانہ ایک دفعہ پھر بند کر دیے گا. اچھا ہاں یہ کر کے پھر جو ہے اس کے ساتھ بسم اللہ کے ساتھ جو ہے آپ نے پڑھنا ہے یا لطیفہ پڑھ لیا کریں. اچھا کتنی دفعہ سورت مریم روز ایک دفعہ یہ پڑھنی ہے؟ روزانہ ایک دفعہ پڑھنی ہے بس. یہ 11 دن پڑھ کے بند کر دیں گے، پرماننٹ نہیں پڑھنی. اچھا تو یہ جو یا لطیفہ بتایا، یا لطیفہ پڑھنا ہے آپ نے 1029 دفعہ روزانہ. بسم اللہ 786 دفعہ پڑھنا ہے؟ یہ پڑھتے رہیں کہ یہ شادی ہو جائے نا، جون جولائی تک تو پڑھنا ہے یہ. اچھا اچھا یعنی کہ 33 ڈیز کا وظیفہ رکھیں، 33 ڈے بعد جی رشتہ ہو جانا چاہیے. چلے شادی تو بندہ کہتا ہے نا کہ ایک دو دیکھیں ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ فضل کرے گا، دیکھیں ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا، ابھی وقت بھی ختم ہو گیا ہے، شہزاد کا بہت پریشر ہے سر کے اوپر. پریشر ہے ہاں وہ میں بھی بہت لمبا ٹھیک ہے نا، اوکے باجی، اللہ تعالیٰ خوش رکھے. اٹ واز نائس اسپیکنگ ٹو یو. تھینک یو ویری مچ سسٹر. شاہ صاحب اتنی باتیں آپ نے بتائی جو کہ پروف ہیں اس بات کا کہ اہل نظر صاحب نظر، اور پھر یہ کہ پروف ہے کہ کیا کہتے ہیں، خدا حافظ بھی ساتھ ہی کہہ دیں بات کا. اور باقی یہ کہ کیا کہتے ہیں، یہ ایک عجیب پروف ہے کہ قرآن پڑھنے سے مسائل حل ہونا بہت چھوٹی سی چیز ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ سارا علم جو ہے جتنا بھی جو نظر آتا ہے یوٹیوب کے اوپر کہیں بھی، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ قرآن پاک کی وجہ سے. There is nothing more or less or even close to that. You can't compare it. ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے. تھینک یو ویری مچ صاحب. جی پروگرام صوفی گائیڈنس کا آپ کے ساتھ جو اس پروگرام کا سفر ہمارا آج کا تھا ختم ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ آج رات 12:30 مڈ نائٹ 12:30 آپ سے پھر ہماری ملاقات ہوگی. تو اسی طرح ہم جو پچھلے گزشتہ پروگرام میں ان میں سے کچھ کویسچن شاہ صاحب کی خدمت میں رکھیں گے، اور آپ کے لیے جو آنسر آپ نے پوچھے ہیں کویسچن ان کے آنسر انشاءاللہ لیں گے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی زبان اور حیا کی ضمانت دو اور میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اسی کے ساتھ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. پاک پروردگار آپ سب کو اور ہم سب کو کسی بھی تکلیف و مصیبت میں مبتلا نہ کرے، آپ بھی کسی کو تکلیف و مصیبت نہ دیں. خالق اکبر وحدہ لا شریک آپ کو اور ہم کو بھی کسی کا محتاج نہ کرے، بٹ آپ کو بھی اور ہم پہ بھی ذمہ داری ہے کہ کسی محتاج کی ہم مدد ضرور کریں. اسی کے ساتھ پروگرام صوفی گائیڈنس سے اپنے ہوسٹ محمد توصیف کو اور قبلہ شاہ صاحب کو اجازت دیں. تو انشاءاللہ رات کو 12:30 پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.